नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिक्मह आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुईनुल मुबीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आमीन बिजाहि सय्यिदिल मुरसलीन। नाज़रीन इकराम, आज हम जिस ज़ाते मुबारक के बारे में चर्चा करने के लिए हाजिर हुए हैं, उस ज़ात पर लबकुशाई करने से पहले हम सब एक बार दुरूद पाक का हदिया पेश करें। पढ़िए बावाज़ बुलंद, अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सिर्फ इतना ही नहीं कि गम से रिहाई मिल जाए, सिर्फ इतना ही नहीं कि गम से रिहाई मिल जाए, वो जो मिल जाएं तो फिर सारी खुदाई मिल जाए। मैं ये समझूंगा मुझे दौलते कौनैन मिली, मैं ये समझूंगा मुझे दौलते कौनैन मिली, राहे तैबा की अगर आबला पाई मिल जाए। और दूर रखना हो तो जज्बे उवैसी दे दो, दूर रखना हो तो जज्बे उवैसी दे दो, ताकि मुझको भी कुछ कैफे जुदाई मिल जाए। हाज़रीन नाज़रीन, जिस महीने के अंदर आज हम आपकी बारगाह में हाजिर हैं, इस माह मुबारक के अंदर मालिक कौनैन सय्याह लामका, हम गरीबों के गमगुसार, लंबे लंबे हाथों से भीख देने वाले दाता, हम सबके आका हुजूर अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद है। और ये वो ज़ाते मुबारक है जिस ज़ात के लिए खुदावंद कुद्दूस ने अपना क़ज़िया बदल डाला। दुनिया का दस्तूर है कि हर कोई बाद में आने वाले से पहले के गुजरे हुए हो को मनवाने की कोशिश करता है। हर माँ सबक का मनसब माँ बाप के लिए मानने के काबिल हुआ करता है, पर ऐसा कभी नहीं होता कि पहले के लोगों से कहा जाए कि जो बाद में आए उसको मानना होगा। और सिर्फ मानना ही नहीं होगा, ये बात सिर्फ कही नहीं गई, बल्कि रब तबारक व तआला ने वादे लिए, और वादे लेने के बाद रब तबारक व तआला ने उसको खुसूसियत बनाकर बयान कर दिया। उस ज़ाती गिरामी के जाहो जलाल को, अजमत को, शान व शौकत को आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि अभी वो ज़ात इस दारे फ़ानी में रूनुमा नहीं हुई है। वो ज़ात अभी अब्दुल्ला के घर जन्म नहीं लिया है। उस ज़ात ने अभी तक खानदान कुरैश से अपना ताल्लुक नहीं जोड़ा है। इन सारी
نسبتوں سے بڑھ کر رب تبارک و تعالی پہلے اپنے انبیاؤں سے وعدہ لے رہا ہے، چاہے آدم خلیفۃ اللہ ہو، چاہے شیش علیہ السلام ہو، چاہے نوح نجی اللہ ہو، چاہے ابراہیم خلیل اللہ ہو، چاہے موسیٰ کلیم اللہ ہو، چاہے عیسیٰ روح اللہ ہو، غرض یہ کہ جتنے بھی انبیاء اور رسول 1,24,000 یا 2,24,000 کم و بیش انبیاء اور رسول کی جو جماعتیں آئیں، ان جماعتوں کے آنے سے پہلے ہی رب نے ایک وعدہ لیا، اے میرے محبوبو، اے میرے پیغمبرو، سنو، تم سب پہلے ہوگے، بعثت پہلے تمہاری ہوگی، پر یاد رکھنا اگر تم میں سے کوئی ایک آنے والا نبی ہوگا اور تم میں سے کوئی اس نبی کا زمانہ پالے تو پھر اس پیغمبر کو، اس نبی کو، اس رسول کو، اس بعد میں آنے والے کی اتباع کرنی ہوگی۔ ابھی عالم ارواحی میں ہے، یہ باتیں چل رہی ہیں، اور رب تبارک و تعالیٰ نے یہ جب باتیں کہیں، یہ مکالمہ ہوا، جب یہ گفت و شنید ہوئی، تو رب تبارک و تعالیٰ نے اس بات پر مہر میثاق لگا دی اور کہا، میرے پیارے محبوبوں، میرے پیارے پیغمبروں، یہ بات میں نے صرف کہی نہیں بلکہ یہ وعدہ لیا جا رہا ہے کہ اگر وہ نبی تمہاری زندگی میں آ جائے، اگر وہ آدم ہی کیوں نہ ہو، اپنی خلافت کو چھوڑنا ہوگا۔ اگر وہ نبی تشریف لے آئے اور ابراہیم کا زمانہ چل رہا ہو تو ابراہیم کو اپنی خلت سے ہاتھ دھونا ہوگا۔ اگر موسیٰ کی نبوت کا دور چل رہا ہو اور وہ نبی تشریف لے آئے تو موسیٰ کو اپنا کلام درکنار کرنا ہوگا۔ اگر عیسیٰ کا زمانہ نبوت ہو اور وہ نبی تشریف لے آئے تو عیسیٰ کو اپنی روحانیت کو درکنار کرنا ہوگا۔ وہ میرا محبوب ہے، ابراہیم کی خلت، موسیٰ کا کلام، عیسیٰ کی روحانیت، یہ سب کے سب میرے محبوب کے تابع دار ہو جانے چاہیے۔ جب رب تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمان سنایا، جب یہ وعدہ لیا، تو سارے نبیوں نے کہا، محبوب ہم تیار ہیں، معبود پر برحق ہم ماننے کے لیے تیار ہے۔ اسی نظریے کو دیکھتے ہوئے، اسی وعدے کا ذکر کرتے ہوئے رب تبارک و تعالیٰ نے تیسرے پارے میں ارشاد فرمایا، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ۔ اور مطلب ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جب یاد کرو اس وقت کو اللہ نے تم سے وعدہ لیا کہ جب میں تم کو کتابیں دے رہا ہوں، حکمت دے رہا ہوں، پھر تمہارے بعد ایک رسول آئے گا، وہ تمہاری باتوں کی تصدیق کرے گا، اور پھر رب تبارک و تعالیٰ نے محبوب داور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بیان کرتے ہوئے کہا، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ۔ ابھی تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی بھی وعدے میں تاکید نہیں لگائی، ابھی تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ تو لیا پر شرطیں نہیں لگائیں، لیکن جب اپنے محبوب کا ذکر کیا تو فرمایا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، تم ان پر ضرور ایمان لے کر آنا، اور پھر فرمایا وَلَتَنْصُرَنَّهُ، تم ان کے اوپر ان کی مدد بھی کرنی ہوگی۔ یہ وعدہ ہے آدم سے، یہ وعدہ ہے نوح سے، یہ وعدہ ہے یوسف سے، یہ وعدہ ہے یونس سے، یہ وعدہ ہے شیش سے،
یہ وعدہ ہے ابراہیم سے، یہ وعدہ ہے موسیٰ سے، یہ وعدہ ہے عیسیٰ سے، یہ وعدہ ہے داؤد سے، یہ وعدہ ہے شعیب سے، یہ وعدہ ہے صالح سے۔ غرض یہ کہ 1,24,000 انبیاء اور رسول سے وعدہ لیا گیا اور پھر فرمایا گیا اے میرے محبوبو، اے میرے ماننے والو، اے میرے پیغمبروں سنو، میں تم کو نبوت دے رہا ہوں، میں تم کو رسالت دے رہا ہوں، لیکن تمہاری نبوت، تمہاری رسالت جب میرا آخری پیغمبر آ جائے، جب میرا آخری نبی آ جائے، جب میرا آخری رسول آ جائے تو تم سب کو اس کی نبوت کا اقرار کرنا ہوگا، تم سب کو اس کی رسالت کو ماننا ہوگا، اور صرف ماننا ہی نہیں ہوگا، اگر تمہاری زندگیاں ہوں، اگر تم موجود ہو تو تم کو اس کی مدد بھی کرنی ہوگی۔ یہ بات رب تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر آیت مبارکہ کے طور پر پیش کر دی۔ اور پھر یہ ایک خاصیت ہے ہمارے نبی کی، ہمارے نبی کی خاصیتیں، ہمارے نبی کی خصوصیت تو اتنی ہیں، بے شمار ہیں، ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے۔ یہ ایک خاصیت تھی کہ ابھی تک جتنے بھی انبیاء اور رسول آئے، ابھی تک جتنے بھی رسول گزرے، کسی بھی رسول سے، کسی بھی نبی سے بعد میں آنے والے کے لیے وعدہ نہیں لیا گیا، لیکن ہمارا نبی کی ذات مبارک اتنی مبارک ذات ہے، اتنی مقدس ذات ہے کہ پہلے کے نبیوں سے بعد میں آنے والے کے لیے وعدہ لیا جا رہا ہے۔ یہ ایک خاصیت ہے۔ نبی کی خاصیتیں اگر میں شمار کرنے پر آؤں تو میری زندگی تو کیا، سلف صالحین کی زندگی بھی کم پڑ گئی، اور نبی کی خصوصیت بیان کرنے پر اگر کوئی آئے تو وہ کیا بیان کر سکتا ہے، جب محبوب کائنات کا خدا، جب محبوب پروردگار کا مالک، جب خود اپنے محبوب کی مدح سرائی کر رہا ہے، جب خود اپنے محبوب کی مدحت بیان کر رہا ہے، اور کہہ رہا ہے، کبھی کہہ رہا ہے کہ اگر میرے رسول کی بیعت کر لی تو میری بیعت کر لی، کبھی کہہ رہا ہے اگر میرے رسول کی اتباع کر لی تو میری اتباع کر لی۔ یہ نبی کی خاصیت ہے۔ کبھی بھی آدم سے نہیں کہا گیا آدم تمہارے ماننے والے اگر تمہاری بیعت کریں گے تو وہ میری بیعت ہوگی۔ کبھی نہیں کہا گیا آدم تمہارے ماننے والے اگر تمہاری نصرت کریں گے، تمہاری مدد کریں گے، تمہاری ہمدردی کے لیے اٹھیں گے تو وہ میری مدد ہوگی، وہ میری نصرت ہوگی، نہیں کہا گیا۔ ہاں لیکن جب بات آتی ہے آمنہ کے لال کی، جب باری آتی ہے محبوب پروردگار کی، جب باری آتی ہے عبداللہ کے نور نظر کی، تو رب تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اور فرماتا ہے ایمان والو اگر تم اللہ کی مدد کرنا چاہتے ہو تو تم اللہ کی مدد کرو اور وہ تمہاری مدد کرے گا۔ اب ظاہر سی بات ہے اللہ کی مدد نہیں کی جا سکتی، اللہ محتاج نہیں ہے، اللہ ہمارا محتاج نہیں ہے، یہ ہمارا یقین ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی تمام ضرورتوں سے بری ہے، اللہ تبارک و تعالی تمام ضرورتوں سے ماورا ہے، تو پھر کس کی ضرورت کی بات ہو رہی ہے؟ وہ کون ہے جس کی ضرورت کی جائے تو رب کی ضرورت پوری ہو جائے؟ وہ کون ہے جس کی مدد کی جائے تو اللہ کی مدد ہو جائے؟ وہ کون ہے جس کی مدد کرنے پر اللہ کی مدد مان لی جائے؟ وہ کون ہے جس سے محبت کرنے پر اللہ کی محبت مان لی جائے؟ تو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے قرآن کریم کے 26ویں پارے میں ارشاد فرماتا ہے ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، میرے محبوب یہ مان لوگ، یہ میرے کلمہ، یہ تمہارا کلمہ پڑھنے والے، یہ لوگ جن کو میں نے بنایا ہے، یہ لوگ جو میرے بندے ہیں، اگر انہوں نے تمہاری بیعت کر لی تو محبوب یہ تمہاری بیعت نہیں ہوگی بلکہ یہ میری بیعت کر لیں گے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری کائنات میں ایک ہی ذات ہے جس ذات کو اپنی ذات قرار دیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں اگر وہ ذات پھینک دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے اے محبوب تم نے نہیں پھینکا بلکہ ہم نے پھینکا ہے، اور فرماتا ہے، اور یہ بات صرف کہتا ہی نہیں بلکہ قرآن کریم کے اندر آیت کا ٹکڑا بنا دیتا ہے اور فرماتا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما، محبوب جب تم نے پھینکا تھا تم نے نہیں پھینکا تھا بلکہ اللہ نے پھینکا تھا۔ یہی وہ ذات مبارک ہے۔ اگر یہ ذات کسی درخت کے نیچے بیٹھ کر اگر بیعت کرنے پر آ جائے تو کہنے لگے محبوب تمہاری بیعت نہیں بلکہ اللہ کی بیعت کر رہے ہیں۔ اگر یہی ذات اگر اپنے ماننے والوں سے، اگر صدیق اکبر سے، اگر فاروق اعظم سے، اگر عثمان غنی سے، اگر مولا علی مشکل کشا سے کہنے لگے میری اطاعت کرو تو رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے میرے محبوب تمہاری اطاعت نہیں کر رہے ہیں بلکہ یہ ایسے سمجھیں کہ اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں۔ اور قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جو رسول کی اطاعت کرے گا گویا کہ وہ اللہ کی اطاعت کر رہا ہے۔
अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हमारे नबी की दूसरी खासियत तो ये, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी ज़ात मुबारक को नबी की ज़ात में संवारने की कोशिश की, और इसी बात को देखते हुए मुहद्दिस आज़म हिंद कहने लगे, मिल नहीं सकता खुदा उनका वसीला छोड़कर, गैर मुमकिन है कि चढ़िए छत पे घर का जीना छोड़कर। और दूसरी जगह मुहद्दिस आज़म हिंद इरशाद फरमाते हैं, नाम ही नाम है जो कुछ है हकीकत के सिवा, रास्ता कोई नहीं उनकी शरीयत के सिवा, और सच तो ये है यही सब कुछ है और कुछ भी न रहे, तलबो तालिबो मतलूब में वहदत के सिवा। और इसी बात को देखते हैं, जब बरेली का ताजदार देखता है तो वो अपनी कलम को उठाता है और अपनी चटाई पर बैठकर कहने लगता है, मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूबो मुहिब में नहीं मेरा तेरा। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, नबी की खुसूसियत अगर बयान करने पर आए तो हम बयान नहीं कर सकते। अगर नबी की खुसूसियत हम शुमार करना चाहें तो शुमार नहीं कर सकते। आओ नबी से पूछें, नबी आपकी खुसूसियतें क्या हैं, आपकी खासियत क्या है? तो नबी कहना चाहते हैं, नबी बयान करते हैं, सहाबा को दर्स देते हैं, प्यारे अगर मेरी खासियत जानना चाहते हो, अगर मेरी खुसूसियतों को शुमार करना चाहते हो तो मेरी एक खासियत तो ये भी है। आप अंदाज़ा लगाओ, आदम खलीफा बनते हैं, नूह नजी बनते हैं, इब्राहीम खलील बनते हैं, मूसा कलीम बनते हैं, ईसा रूह बनते हैं, इस्माइल ज़बीह बनते हैं। ये सब के सब बनते उस वक्त हैं, इन सब को ये सारे मरातिब मिलते उस वक्त हैं जब इनका वजूद हो जाता है। पर कुर्बान जाओ हमारे महबूब पर, कुर्बान जाओ हमारे आका पर। वो खुद इरशाद फरमाते हैं, अभी आदम की नबूवत नहीं मिली है, अभी आदम की नबूवत तैयार नहीं हुई है, मेरी नबूवत तैयार हो चुकी है। नबी फरमाते हैं, सहाबा पूछने लगे, ए नबी आप पहले हैं, ए नबी आप बाद में हैं, आप ही को अव्वल कहा जाता है, आप ही को आखिर कहा जाता है, आप अव्वलुल अव्वलीन हैं, आप आखिरुल आखिरीन हैं। समझ में नहीं आता, आप नबियों से पहले हैं, आप रसूलों से पहले हैं, ये भी आपका लक़ब है, आप बाद में आए, ये भी आपका लक़ब है। समझ में नहीं आता कज़िया क्या है, फलसफा क्या है। तब नबी इरशाद फरमाते हैं, कुन्तु नबिय्या व आदमु बैनल माई व तीन, कुन्तु नबिय्या व आदमु बैनल जसदी व रूह। ए मेरे मानने वालों, ए मेरे कलमा पढ़ने वालों, ए सिद्दीक़ अकबर सुनो सुनो, ए फारूक आजम सुनो सुनो, ए उस्मान गनी तुम जानना चाहते हो, ए अली मुर्तज़ा अगर तुम समझना चाहते हो, अबू हुरैरा तुम समझना चाहते हो, ए मेरे सहाबा तुम समझना चाहते हो मुझे नबूवत कब मिली, मैं कब का नबी हूं, मैं आखिर का नबी हूं या शुरू का नबी हूं, मैं पहले का नबी हूं या बाद का नबी हूं, मैं सबसे पहले नबी हूं या सबके बाद में नबी हूं। तबारक तआला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमारे इन सवालों का जवाब दिया और फरमाया, कुन्तु नबिय्या व आदमु बैनल माई व तीन, में नबी उस वक्त भी था अभी आदम अलैहिस्सलाम आबो गिल की मंजिलें तय कर रहे हैं, मैं उस वक्त भी नबी था अभी आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म तैयार नहीं हुआ है, मैं उस वक्त भी नबी था अभी आदम अलैहिस्सलाम अपनी रूह की मंजिलें तय कर रहे हैं। आप अंदाजा लगा सकते हैं हमारे वो सवालात, हमारे वो शुकूह शुबहात जो हमारे दिलों में पैदा हो रहे होंगे, वो सवालात जो हमारे दिलों में, हमारी अक्लों में, हमारे जहनों में जगह कर जाते हैं कि हमारा नबी आया तो बाद में है, हमारा नबी तो 570 ईस्वी में पैदा हुआ है, तो ये सबसे पहले कैसे है? तो उन्होंने जवाब दिया, मेरे प्यारे, मेरे मानने वाले, मेरे कलमा पढ़ने वाले सुन, मेरी शरीयत पर अमल करने वाले, मेरी तरीकत को मानने वाले सुन, मैं उस वक्त का नबी हूं अभी आदम अलैहिस्सलाम पैदा भी नहीं हुए हैं और मुझे नबूवत नवाज दी गई है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हाजिरीन व नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं सारे नबियों की नबूवत उनके वजूद के बाद अदा होती है और हमारे नबी की नबूवत तमाम नबियों के वजूद से पहले अता कर दी गई है। ये हमारे नबी ही का खासा है। और मैं आपको बताऊं हमारे नबी का खासा तो क्या है, हमारा नबी तो इतना मुबारक है, हमारा नबी तो इतना बाकमाल है, इतना बाकमाल है कि जिसके लिए रब तबारक व तआला पेड़ों से साया करा दे। हमारा नबी तो इतना बाकमाल है, अगर किसी पहाड़ पर चढ़ जाए तो पहाड़ में जलजला आ जाए। हमारा नबी तो इतना बाकमाल है, इतना बाकमाल है।
ہمارے نبی کا اعلیٰ مقام کا اندازہ ایسے لگا سکتے ہیں کہ ایک مقام ہے، ایک جگہ ہے جس کی سارے نبیوں نے تمنائیں کی ہیں، ایک ذات ہے جس کی سب کو چاہت ہے، پر ہمارا نبی ایسا ہے کہ جس کی سب چاہت کرتے ہیں، جس سے ملنے کے سب متمنی ہیں، جس سے ملنے کے لیے سب تمنائیں کرتے ہیں، جس سے ملنے کے لیے سب آرزویں رکھتے ہیں، وہی ذات مبارک ہمارے نبی سے ملنے کی تمنائیں کرتا ہے، وہی ذات مبارک ہمارے نبی سے ملاقات کے لیے پیغام بھجواتا ہے، اور ہمارے نبی کو اس جگہ بلا لیتا ہے، اس جگہ بلا لیتا ہے جہاں عقل و خرد بھی نہیں پہنچ سکتی، جہاں ہمارے دل و دماغ کام نہیں کر سکتے، اور اس کے مقام کو، ان کی خاصیت کو، ان کے خاصے کو بیان کرتے ہوئے رب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سبحان الذی یسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا۔ رب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا بے نیاز ہے، پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندوں کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تلک، اور پھر مسجد اقصی سے کہاں لے کر گئے؟ لنوریہ، کیوں لے کر گئے؟ رات میں لے کر جانا کیوں ہے؟ فرمایا لنوریہ من آیاتنا، ہم اپنی نشانیاں دکھائیں، ہم اپنے نمونے دکھائیں۔ کیسے نمونے ہیں؟ کیسے نمونے ہیں؟ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ہمارا محبوب تو ان تمام چیزوں سے بالا تر ہو گیا جو ہمیں دکھائی دیتی ہیں۔ ہمارا محبوب تو ملنے کے لیے وہاں گیا جہاں ہماری عقلیں کام نہیں کر سکتی، اور رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو، اپنے پیارے کو، اپنے معشوق کو اپنے اس مقام پر بٹھایا جس مقام کے بارے میں رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی، محبوب قریب آ جاؤ اور قریب آ جاؤ۔ اتنا قریب کر لیا رب تبارک و تعالیٰ نے، اتنا قریب کر لیا رب تبارک و تعالیٰ نے کہ ذات نور کے اندر اور ہمارے نبی کی ذات میں صرف 1 یا 2 بالش کا فرق رہ گیا تھا۔ اب آپ اندازہ لگائیں، وہ نبی جس کا قدم عرش معلی پر ہے، وہ نبی جس کا قدم جبریل کی آنکھوں پر ہے، وہ نبی جو سدرہ کو پار کر کے چلا جائے، وہ نبی جو شب معراج میں رب سے ملاقات کے لیے چلا جائے، وہ جو عرش مکی ہو جائے، وہ جو عرش کے اوپر جا کر گامزن ہو جائے۔ اب آپ اس نبی کا اندازہ لگائیں، اس کے مرتبے کو دیکھیں، لیکن اس نبی سے پوچھو آپ کا مقام کیا ہے؟ آپ معراج میں رب سے ملنے گئے ہیں، آپ عرش پر گئے ہیں، آپ سدرہ کے پار گئے ہیں، آپ نے جنت دیکھی ہے، آپ نے دوزخ دیکھی ہے، کہ آپ کو اس بات کا فخر ہے؟ آپ کو اس بات کا فخر ہے کہ آپ نے رب سے ملاقات کی ہے؟ کہ آپ کو اس بات کا فخر ہے کہ جبریل نے آپ کے طلبوں پر اپنی آنکھیں رکھی ہیں؟ کہ آپ کو اس بات کا فخر ہے کہ آپ سدرہ سے آگے گئے ہیں؟ تو وہ نبی کہتا ہے مجھے کسی بات کا فخر نہیں ہے، میں رب سے ملنے گیا ہوں، مجھے کوئی فخر نہیں ہے، میں سدرہ کے آگے گیا ہوں، مجھے کوئی فخر نہیں ہے، میں عرش معلی پر گیا ہوں، مجھے کوئی فخر نہیں ہے۔ پھر ہم پوچھنا چاہتے ہیں محبوب داور آپ کو فخر کس بات پر ہے؟ آپ کس بات پر فخر کرتے ہیں؟ تو ہمارا محبوب ہے، ہمارا محبوب ہے، کتنی سادگی سے ہمیں جواب دیتا ہے، کتنی سادگی کے ساتھ اپنے فخر کو بیان کرتا ہے اور کہتا ہے الفقر فخری، میرا فخر ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حاضرین و ناظرین، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں وہ آدمی، وہ ذات مبارک، وہ نبی جو رب سے ملنا چاہے، رب اس سے ملنا چاہے، جو رب سے ملنے گیا ہو، جس سے ملنے کے لیے رب نے بلایا ہو، وہ ذات عرش معلی پر جا کر بھی فخر نہیں کرتی، لیکن ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر فخر کرتے ہیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، کبھی آپ نے غور کیا ہے آخر ایسا کیوں ہے؟ کیوں ہمارا نبی ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھ کر، کیوں ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھنے کے بعد فخر کو محسوس کر رہا ہے؟ کیوں اپنا فخر بیان کر رہا ہے؟ اس لیے کہ ہمارا محبوب جانتا ہے، اس لیے کہ ہمارا آقا جانتا ہے، اس لیے کہ ہمارا مابا و ملجا جانتا ہے کہ میری امت میں میرے کلمہ پڑھنے والے کچھ ایسے بھی
हुई होंगे, जिनके घरों में चटाइयाँ टूटी हुई होंगी, जिनके घरों में बैठने के लिए तख्त नहीं होंगे, वो टूटी हुई चटाई पर बैठेंगे। हो सकता है उनके दिलों को उनके दिलों में शिकन पैदा हो जाए, हो सकता है उनके दिल टूट जाएं। रब तबारक व तआला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने टूटी हुई चटाई पर बैठकर यह दर्श दिया, ए मेरे मानने वालों, ए मेरा कलमा पढ़ने वालों, ए मेरी शरीयत पर अमल करने वालों, सुनो, अगर जिंदगी में कभी टूटी हुई चटाई पर बैठना पड़ जाए तो अपने दिलों को मलाल मत करना, अपने दिलों में मलूल मत होना, अपने दिलों को मत तोड़ना, बल्कि अपनी चटाई को देखना और फिर मेरी चटाई को देख लेना। अपने दिलों को तसल्ली दे देना कि वो जो अर्श पर जाकर मकी हो सकता है, वो जो अर्श मुअल्ला पर जाकर बैठ सकता है, वो जो सिदरा से आगे जा सकता है, वही जात मुबारक अगर बैठना चाहे इस दारे फानी पर, इस खाकदाने गीती पर बैठना चाहे तो टूटी हुई चटाई बिछाकर बैठ जाता है, ताकि मेरे उम्मतियों का दिल ना टूटे, ताकि मेरे मानने वालों का दिल में आज़ारियाँ पैदा न हों। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हमारे नबी के खासे हैं, हमारे नबी की खासियतें हैं, हमारे नबी का अंदाज़ा एक और है, हमारे नबी की खासियत एक और है। हमारा नबी सबसे पहले, हमारा नबी सबसे पहले, हमारा नबी आदम से पहले, यह भी हमारे नबी की खासियत है। हमारा नबी शीश से पहले, यह भी खासियत है। लेकिन आप बताएं, नबी खुद फरमाते हैं, अना सैयदुल अंबियाई वला फ़ख्र, मैं तमाम नबियों का सरदार हूँ, मुझे कोई फ़ख्र नहीं है। अना सैयदुल आदम, मैं आदम का सरदार हूँ, मैं वला फ़ख्र, मुझे कोई फ़ख्र नहीं है। और एक जगह, दूसरी जगह इरशाद फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कि मैं तमाम बनु आदम का सरदार हूँ, लेकिन मुझे फिर भी फ़ख्र नहीं है। और फ़ख्र बयान किया तो कहने लगे, अल फ़ख्रु फ़ख्री, मेरा फ़ख्र मेरा फ़ख्र है। यानी मैं अपनी तंगदस्ती में, मैं अपनी टूटी हुई चटाई पर, मैं अपने दामन में पैबंद लगे हुए होने पर फ़ख्र करता हूँ। मैं शिकम सेरी में नहीं, पेट खाली हो, पेट पर पत्थर बंधे हुए हों, मुझे फ़ख्र महसूस होता है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, नबी की ज़ात मुबारक है। नबी, हमारा नबी तो इतना बाकमाल है, हमारा नबी तो इतना आली शान है, हमारा नबी तो इतना ज़ी वक़ार है, अपना मकाम बयान करता है, अपनी शान बयान करते हैं। सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह, आपका मकाम क्या है? आप अपने नबियों के साथ जमात में क्या मकाम रखते हैं? क्या आप किसी आला मकाम पर हैं? क्या आपका कोई ख़ास मकाम है? तो आओ सुनो, सहाबा की ज़बानी सुनो, सहाबा से की ज़बानी सुनो। सहाबा बयान करते हैं, सहाबा का मजमा लगा हुआ है। सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह, आपका मकाम क्या है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनो, मेरी मिसाल तमाम नबियों की मिसालों में ऐसे है जैसे कोई घर बनाया जाए और उस घर में एक ईंट की जगह छोड़ दी जाए, और फिर उस घर को संवारने के बाद, उस घर को बनाने के बाद, उस घर को ज़ेबो ज़ीनत से आरास्ता करने के बाद, उस घर में संगे मरमर लगाने के बाद, उस घर में पेंटिंग करने के बाद हम निगाह दौड़ाएंगे, हम देखेंगे तो वो जगह हमें दिखाई देगी, वो जगह हमें खाली दिखाई देगी जहां हमने एक ईंट की जगह छोड़ी है, जहां हमने एक ईंट नहीं रखी है। नबी फरमाते हैं, जैसे किसी मकान के अंदर एक ईंट की जगह छोड़ दी जाए तो वो मकान पूरा सवर नहीं सकता, वो मकान पूरा सज नहीं सकता। हाँ, उस दीवार के अंदर एक ईंट लगा दी जाए तो वो मकान सवर जाएगा, वो मकान महक जाएगा, वो मकान आरास्ता हो जाएगा, वो मकान ज़ेबो ज़ीनत से माला माल हो जाएगा। तो सुनो मेरे सहाबा, नबियों की जमात भी एक मकान की तरह है और उस मकान के अंदर एक ईंट की जगह खाली है। तुम्हारा नबी उसी जगह पर उस ईंट की तरह है जो पूरे घर को संवारने का काम करती है। आप अंदाजा लगा सकते हैं सहाबा किराम की जिंदगी है। सहाबा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, नबी ने जवाब दिया कि मैं उस मकान में, नबूवत के मकान में, रिसालत के मकान में, मेरा मकाम ऐसा है जैसे किसी दीवार के अंदर एक ईंट की जगह छोड़ दी जाए और फिर मुझे उस ईंट की जगह पर रख दिया जाए तो वो मकान संवर जाएगा। ऐसे ही नबियों की जमात थी, ऐसे ही रसूलों की रिसालत थी। जब तक मैं नहीं आया था, जब तक मेरा वजूद नहीं हुआ आया था, जब तक मेरी बिअसत नहीं हुई थी, जब तक रब ने मुझे मबूस नहीं फरमाया था, तमाम नबियों
की नबूवत पे आरास्तगी नहीं हुई थी, जब तक तमाम रसूलों की रिसालत पर ज़ेब व ज़ीनत नहीं चढ़ी थी, तब तक तमाम नबियों की नबूवत पर बालिदगी नहीं आई थी। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे मबूस कर दिया, जब अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी बेअसत फरमा दी, जब रब तबारक व तआला ने मुझे भेज दिया, तो मुझे उस दीवार के अंदर एक ईंट का मकाम रख दिया, और नबियों की नबूवत में, रसूलों की रिसालत के अंदर जो ज़ेब व ज़ीनत होनी थी, जो आरास्तगी होनी थी, जो संवारने का मकाम होना था, जो संवारना था, अल्लाह तबारक व तआला ने उस संवारने का काम मेरी जात से लिया और फिर फरमाया, मुआकाना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन, मैं खातमुन नबिय्यीन हूं, मैं आखिरी नबी हूं, और मेरे आने के बाद वो घर जिसमें एक ईंट की जगह छोड़ दी गई थी, वो दीवार जिसमें एक ईंट की जगह छोड़ दी गई थी, उसको भरने के बाद हम प्लास्टर करा लेते हैं, उसको भरने के बाद हम पेंट करा लेते हैं, उसको भरने के बाद आज हम संगे मरमर लगा लिया करते हैं। इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक नबियों की जमात में है, इसी तरीके से नबी की ज़ात मुबारक रसूलों की रिसालत में है। वो आखिरी जगह, वो एक ईंट की जगह जो छोड़ दी गई थी, अल्लाह तबारक व तआला ने 570 ईस्वी में आमना के घर में अब्दुल्ला के नूर नज़र की शक्ल में हमारा महबूब बनाया, और वो जगह जो नबूवत में खाली छोड़ दी गई थी, वो जगह जो रिसालत के मकान में खाली छोड़ दी गई थी, उस जगह को पूर कर दिया, और पूर करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मोहर लगा दी और फरमाया, वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन, ये अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी नबी हैं। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हाज़रीन, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं हमारा नबी कितना आलीशान है, हमारा नबी कितना ज़ी मर्तबत है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं हमारा नबी अभी पैदा भी नहीं हुआ है, हमारा नबी अभी इस दारे फानी में जन्म भी नहीं लिया है, लेकिन हमारा नबी जिन जिन लोगों से मुताल्लिक हुआ, या जिन जिन लोगों ने हमारे नबी से ताल्लुक़ रखा, वो सब जगमगाने लगे। और ये नबी का खासा है। मैं आपको बताऊं, अरब का दस्तूर था, जब किसी औरत का शोहर इंतकाल कर जाया करता था, जब कोई औरत बेवा हो जाया करती थी, जब किसी बेटे के सर से बाप का साया उठ जाया करता था, तब अरब का दस्तूर था कि वो बेवा ज़ेब व ज़ीनत नहीं करती थी, वो सजना संवरना छोड़ दिया करती थी, वो खुशबुओं का इस्तेमाल नहीं करती थी। लेकिन हमारा नबी इतना मुतबर्रक है, हमारा नबी इतना अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, हाज़रीन नाज़रीन, ये हमारे नबी का मकाम है। हज़रत आमना फरमाती हैं कि सिर्फ कपड़े ही नहीं, बल्कि जब मैं चलती हूँ और तपती हुई रेत हुआ करती है, आसमान से सूरज आग उगलता होता है, अब्बा जान मेरे साथ बादल के टुकड़े चला करते हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ये हमारे नबी का खासा है कि जिस जगह भी गए, जिससे भी मुताल्लिक़ हुए, वो सब उनसे इस्तिफ़ादा करने लगे, सब उनसे माला माल होने लगे। उनकी औसाफ, उनकी खुसूसियतें बयान करना ना मुझ जैसे नाचीज़ के बस की बात है और ना कोई बयान कर सकता है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपनी हबीब पाक साहिब लौला का सदका अता फरमाए, और आज की ये हमारी महफिल अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, और हमारी हाज़री को भी शर्फ़ कबूलियत से नवाजे। हाज़रीन और नाज़रीन, आखिर में मैं आपसे ये अपील करूँगा कि अभी तक जिन लोगों ने हमारा चैनल इस्लामी दर्स अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, तो वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन बजाएं, ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो आपके मोबाइल पर, आपके डेस्कटॉप पर नोटिफिकेशन के ज़रिए पहुंच जाए।